शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ हाई। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। माजरत चाहती हूँ, ज़रा सी हलचल इसलिए भी मची है क्योंकि अभी से थोड़ी देर पहले कुछ अहम तरीन डॉक्यूमेंट्स मंजर आम पर आई हैं शरीफ ख़ानदान की तरफ से। आज सलमान अकरम राजा साहब ने ये वादा भी किया था कि कल कुछ नई डॉक्यूमेंट्स मंजर आम पर लेकर आएंगे, पेश करेंगे सुप्रीम कोर्ट के रूबरू। ये मंजर आम पर आ चुकी हैं। ये आपको बताते चलें, ये तमाम तो डॉक्यूमेंट्स नई नहीं हैं। इनमें से मेजॉरिटी डॉक्यूमेंट्स पहले भी JIT को दे दी गई थी। इनमें से कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसी भी हैं जो सुप्रीम कोर्ट में भी दी गई थी और अब एक बार फिर मंजर आम पर आ रही हैं। इनमें से सिर्फ एक डॉक्यूमेंट है जो नई है, वो स्क्रैप मशीनरी के हवाले से है। लेकिन आपको डिटेल्स बताते चलते हैं डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ। नाजरीन, शरीफ खानदान की जानिब से आहली स्टील्स की फरोख्त के हवाले से दुबई से तस्दीक शुदा एग्रीमेंट जो है आज फिर मंजर आम पर लाया गया है। ये भी पहले जो है रिकॉर्ड का हिस्सा था, ये नया डॉक्यूमेंट नहीं है मगर इसको फिर मंजर आम पर लाया गया है। दस्तावेजात के मुताबिक शरीफ खानदान ने आहली स्टील मिल के अपने 25% शेयर 14 अप्रैल 1980 को फरोख्त किए। शरीफ खानदान ने अपने शेयर्स जो हैं वो 12 मिलियन दिरहम के एवज फरोख्त किए। 12 मिलियन दिरहम्स की अदायगी 15 मई से 15 नवंबर 1980 के दरमियान होनी थी। दस्तावेजात में गल्फ स्टील मिल का मुआहिदा भी शामिल है कि जिसे कल अदालत में पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज के वकील सलमान अकरम राजा ने आज ही सुप्रीम कोर्ट में वादा किया कि कल वो कुछ नई डॉक्यूमेंट्स जो है वो पेश करेंगे। उसके अंदर एक जो डॉक्यूमेंट जो नई है वो भी उस हवाले से हम आपको बताते हैं। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि JPCA लिमिटेड जो कॉर्पोरेट अकाउंटेंट्स हैं उनकी तरफ से भी एक लेटर सामने आया है जिसमें कहा गया है कि नीलसन और नेस्कॉल कंपनियों को चलाने के बारे में ये ख़त सामने आया है और ख़त के मतन के मुताबिक JPCA ये कह रही है कि 2014 में हुसैन नवाज साहब से कंपनियों की मैनेजमेंट के बारे में एक मुलाकात की गई थी। इसके अंदर बेस्ट ऑफ माई रिकलेक्शन के हवाले से भी बाद में बताया जाता है नीलसन और नेस्कॉल के इंतजामी अमूर 2 जून 2014 को मिनर्वा से JPCA को मुंतकिल किए गए। ख़त के मुताबिक, ख़त के मतन के मुताबिक ये भी कि हुसैन नवाज साहब नीलसन और नेस्कॉल कंपनियों के बेनिफिशियल ओनर हैं। JPCA लिमिटेड ने मरियम सफदर से भी कभी मुलाकात नहीं की, इस ख़त में ये भी लिखा है उन्होंने। और इसके अलावा अजीजिया स्टील कंपनी की जानिब से जद्दा भेजे गए स्क्रैप मशीनरी जो थी उसकी रसीदें भी सामने आई हैं। अब ये नया डॉक्यूमेंट है, ये सबसे इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट है। इस डॉक्यूमेंट के मुताबिक स्क्रैप जो है वो 5 सितंबर 2001 को ट्रकों के जरिए भेजा गया था और इधर हुसैन नवाज साहब ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया है कि ये सारी दस्तावेजात जो हैं JIT को जमा कराई गई थी लेकिन इन्हें दबा दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट में अब ये कल जमा कराई जाएंगी। जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ, सिर्फ एक डॉक्यूमेंट नहीं है, वो स्क्रैप मशीनरी के हवाले से है। इसके ऊपर भी गौर व फिक्र करेंगे। हमारे साथ सबसे पहले बताती चलूँ कि हमारा जो पैनल है, मौजूद पैनल, शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद है, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर शहरी रहमान साहिबा मौजूद हैं और हमारे साथ मोहसिन शाहनवाज रांझा भी हमारा साथ देंगे। लेकिन सबसे पहले उमर चीमा साहब को हम कनेक्ट करेंगे क्योंकि वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने सबसे पहले ये दस्तावेजात पैनामा लीक्स के हवाले से मंजर आम पर लाए और मरियम बीबी के बेनिफिशियल ओनर होने के हवाले से वो आज भी अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम हैं। अब ये जानने की हमने आज कोशिश करनी है कि JIT ने जो लेटर रखा है सामने, JIT ने अपनी रिपोर्ट के अंदर लेटर रखा है BVI का, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स का। उस लेटर के मुताबिक ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स ने जब कांटेक्ट किया मॉन्सैक फोंसेका को, लेटर लिखा, मॉन्सैक फोंसेका ने आगे मिनर्वा को लिखा लेटर और उधर से तस्दीक हुई कि बेनिफिशियल ओनर मरियम बीबी ही हैं। 2 लेटर्स हैं अहम जो हमने माजी में देखे हैं। एक एडवोकेट जनरल ने लिखा था ऑफिशियली BVI के, उन्होंने भी तस्दीक की मरियम बीबी बेनिफिशियल ओनर हैं। दूसरा FIA का भी लेटर जो था वो भी तस्दीक करता है मरियम बीबी बेनिफिशियल ओनर हैं। अब इनकी क्या हैसियत है अगर कंपेयर किया जाए जो आज डॉक्यूमेंट्स एक बार फिर शरीफ ख़ानदान सामने लेकर आ रहा है, ये जानने की कोशिश करेंगे। मगर उन सब लोगों के लिए कि जिनको नहीं पता, ये सारे नाम ही हैं, ऑफ कोर्स ये टेक्निकल नाम है और नहीं उनको समझ के भाई ये मॉन्सैक फोंसेका किस बला का नाम है, मिनर्वा ट्रस्ट क्या है, सिंपली इन अ नटशेल आपको बताती चलूँ कि मॉन्सैक फोंसेका एक लॉ फर्म है और उस लॉ फर्म की बहुत सी आगे क्लाइंट्स हैं जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। उनमें से एक क्लाइंट उनका मिनर्वा ट्रस्ट है जो मिनर्वा सर्विस प्रोवाइडर है। ये मिनर्वा सर्विसेज, इसके आगे से करोड़ों और अपने क्लाइंट्स हैं जिनमें से एक क्लाइंट उनका शरीफ खानदान भी है। ये लेटर मॉन्सैक BVI ने, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स की फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ने मॉन्सैक फोंसेका को ख़त लिखा, जिन्होंने आगे अपने क्लाइंट मिनर्वा को पूछा, जिसने वापस जवाब दिया मॉन्सैक फोंसेका को और उन्होंने वापस BVI को बताया कि मरियम बीबी ही बेनिफिशियल ओनर हैं। अब ये नई डॉक्यूमेंट्स के सामने क्या स्टेटस है पुरानी डॉक्यूमेंट्स का? उमर चीमा साहब अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام. सबसे पहले तो मैं आपसे स्टार्ट करूंगी, ये मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड का डॉक्यूमेंट सामने आया है, 20 दिसंबर 2016 का डेटेड है और इसको साइन किया उमेश सहाल ने, डायरेक्टर हैं ये मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड के. मिनर्वा का क्लाइंट हैं ऑफ कोर्स शरीफ खानदान. तो इन्होंने लिखा है डायरेक्टर साहब ने, टू द बेस्ट ऑफ माई रिकलेक्शन, हमारी एक मीटिंग ज़रूर हुई थी जब आपने नीलसन और नेस्कॉल की मैनेजमेंट जो है वो मिनर्वा को हमारे सपोर्ट कर दी गई थी और फिर क्योंकि 2016 का डेटेड लेटर है, उन्हें ये भी कहा है कि आपको सीजन्स ग्रीटिंग 17 के लिए, आने वाले साल के लिए, ये नया नहीं है. तो ये JIT को दिया था, ये सुप्रीम कोर्ट को भी दिया गया था. अपेरेंटली शायद इसका इतना वजन नहीं था जो अभी तक जज साहिबान पिछले 48 घंटों से अदालत में पूछ रहे हैं कि एक खत, एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट दिखा दीजिए कि बेनिफिशियल ओनर हुसैन नवाज साहब ही हैं. इस खत को मैं एक साइड पे रखूं और दूसरी साइड पे एक तो आपकी इन्वेस्टिगेटिव काम, दूसरा JIT ने जो हिस्सा बनाया है अपना ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स का तस्दीक शुदा खत के मरियम बीबी ही बेनिफिशियल ओनर हैं. तो मुझे बताएं कि फिर किसके अंदर वजन है, किसको माना जाए? मैं दो चीजें मैं एक बड़ी सिंपल सी बयान करूंगा कि अगर आपके पास एक सरकारी महकमे की तरफ से लेटर आता है और दूसरी तरफ से एक प्राइवेट कंपनी की तरफ से लेटर आता है, तो उसमें से अदालत की नजर में या कानूनी तौर पे किस हद की ज्यादा अहमियत है, जो कि एक प्राइवेट फर्म की तरफ से आया है या कि जो एक सरकारी एक मुल्क के किसी महकमे की तरफ से आया है? अच्छा जी, वैलिड पॉइंट. ओके, ठीक है. अच्छा, अब ये है यानी कि मैं अब आपके नाजरीन के लिए कि जो डॉक्यूमेंट हमने पेश किए या जिनको बाद में JIT ने कंफर्म किया, उन्होंने एक सरकारी चैनल इस्तेमाल करते हुए, एक मुल्क है जिसका नाम है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड, जिधर इनकी कंपनी रजिस्टर्ड है, उनके अटॉर्नी जनरल को लेटर लिखा. उनके रिकॉर्ड से उन्होंने कंफर्म किया कि हमारे रिकॉर्ड में ये लेटर मौजूद है कि जिसमें मरियम सब्तर जो है वो नीलसन और नेस्कॉल की बेनिफिशियल ओनर है. अच्छा, आप दूसरी तरफ आ जाएं कि जो ये दस्तावेजात पेश कर रहे हैं, इनको तो वो अभी तक रिकलेक्ट कर रहे हैं जी कि जो मुझे याद पड़ता है, यानी कि उर्दू में हम यही बात करेंगे ना, जो मुझे याद पड़ता है, कतरी शहजादे के खत की तरह. ठीक है, हाँ, कतरी शहजादे के खत की तरह कि जी मुझे याद पड़ता है कि आपसे बात हुई थी और मुझे ये भी याद पड़ता है कि हमने मरियम बीबी से कभी कोई डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन भी नहीं ली. तो इससे ये कैसे एस्टेब्लिश हो गया कि वो जो है वो बेनिफिशियल ओनर नहीं है? या तो वो नील सहाई जो है, या ये जो अभी जो नई इन्होंने फॉर्म जिसके क्लाइंट बने हुए हैं मिनर्वा को, इन्होंने 2014 में छोड़ दिया था. तो जो नई फॉर्म का लेटर लेके JPCA लिमिटेड, यस, ये इनकी नई फर्म है जो अब नीलसन और नेस्कॉल को मैनेज कर रही है 2014 के ऑनवर्ड्स. ये क्लेम कर रहे हैं उमर साहब, ये क्लेम कर रहे हैं कि हमने मरियम बीबी से कभी राब्ता नहीं किया, कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं की, हमारी मीटिंग्स हुई हैं हुसैन नवाज साहब से ही सिर्फ. नहीं, ये तो इस चीज की कोई गारंटी नहीं है कि अगर आपका उनसे राब्ता नहीं हुआ. ये भी हमारे कल्चर में ऐसा होता है कि कोई चीज है, कोई अकाउंट है किसी खातून के नाम पर है, लेकिन मर्द उसको डील कर रहे होते हैं, जिधर सिग्नेचर चाहिए होते हैं वो उनके दस्तखत ले लेते हैं, लेकिन बाकी सारे काम मर्द कर रहे होते हैं. तो ये तो इस चीज की कोई ये जी कि हमारा उनसे राब्ता नहीं हुआ, इससे ये कैसे एस्टेब्लिश हो गया कि वो बेनिफिशियल ओनर नहीं है? ये तो यानी कि मैं पूरी आपको ऑनेस्टी से बताता हूँ, और अगर यानी कि मुझे कभी कन्विंस हुआ भी तो मैं इस चीज का इकरार कर लूंगा बरमिला जी कि इनका कोई ऑथेंटिक है. लेकिन मैंने जो डॉक्यूमेंट्स को देखा है आपसे बात करने से पहले, मुझे, और जो अभी आपने भी यानी कि मेरी चीजों को कंफर्म किया कि इसी तरह वो चीजें लिखी हुई हैं, तो मेरे ख्याल उसमें एक सिंपल सा असूल ये होना चाहिए, जिस तरह हम इस केस में बहुत सारी नई चीजें, हमारी एक अपनी एजुकेशन हो रही है, अब ये अदालत के सामने ये एक कानूनी नुक्ता आएगा कि एक तरफ आप एक यानी किसी रियासत के महकमे का लेटर आपके पास आया हुआ है और दूसरी तरफ एक निजी कंपनी का लेटर आया हुआ है, तो उसमें से वो ज्यादा अहमियत को किसको देंगे कि जिधर आपकी कंपनी समझ गई. वैलिड पॉइंट है भाई, तस्दीक शुदा काम और डॉक्यूमेंट्स की ऑथेंटिसिटी और इनका वजन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है. मगर आवाम की आसानी के लिए एक दफा फिर बता दें, ये JPCA कॉर्पोरेट अकाउंटेंट्स के जो दो लेटर सामने लाए हैं शरीफ खानदान, एक 11 जनवरी 2017 का डेटेड है, दूसरा 15 फरवरी 2017 का डेटेड है. दोनों का मकसद जो मुझे समझ आई है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, दोनों का मकसद ये है कि ये साबित किया जाए कि हुसैन
नवाज साहब ही कॉरेस्पॉन्डेंस कर रहे हैं, उन्हीं के इशारों पे और अहकामात पे ये नीलसन और नेस्कॉल को मिनर्वा से लेके JPCA को दे दिया गया मैनेज करने के लिए, और उन्होंने और ये 2 लेटर साबित कर रहे हैं कि मरियम बीबी से कभी कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं हुई, सो उनका लेना देना नहीं है। सो आई थिंक ये मकसद इन 2 लेटर्स का ये है। और तीसरा लेटर जो है मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड का, वो बेसिकली कह रहा है, उसके अंदर शायद हमें वजन इसलिए नहीं शाजी नजर आ रहा क्योंकि कह रहा है बेस्ट ऑफ माई रिकलेक्शन, डायरेक्टर साहब जो हैं मिनर्वा होल्डिंग्स लिमिटेड के, उनके क्लाइंट्स हैं शरीफ खानदान, उनके क्लाइंट्स हैं हुसैन नवाज, मरियम नवाज, ये सब क्लाइंट्स हैं उनके। सो देखें एक तो जिस तरह आपने भी बात की, मेरी भी अंडरस्टैंडिंग यही है कि एक लेटर तो ये सुप्रीम कोर्ट में पहले ही जमा करा चुके हैं, ठीक है। अच्छा, उसको सुप्रीम कोर्ट ने अहमियत नहीं दी, जो कि नवंबर का लेटर है, ठीक है। अब ये नया लेटर ले आए हैं, आप देखें कि आज रात को गुजर जाएगी कि टीवी पे चल के कोई नए डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं, सुबह इनका पता चलेगा। नहीं, मैंने कहा ये नए नहीं है, सिर्फ एक नया है। ये गलत मिसलीड नहीं करना चाहिए अवाम को। बहरहाल हुसैन साहब ये जरूर कह रहे हैं कि हमने JIT को दिए थे, उन्होंने अहमियत नहीं दी, इनको कंसील कर लिया, मगर दे आर नॉट न्यू, दे बीन पार्ट ऑफ द रिकॉर्ड ऑलरेडी एंड द सुप्रीम कोर्ट हैज सीन देम। अब ये वैसे मुझे नहीं आइडिया कि अगर इन्होंने JIT को दिए होते, मेरे ख्याल अहमियत देना या ना देना उनको इंटरटेन तो करना चाहिए था। मुझे अब ये JIT वाले बता सकते हैं, ये मुमकिन नहीं है वैसे कि इन्होंने कोई उधर दस्तावेजात जमा कराई हो। चले, टू बी फेयर ना, तो चीमा साहब आखिरी सवाल, टू बी फेयर ये तो हमने कह दिया कि भाई आपके और मेरे बकौल गो के हमारी कोई हैसियत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा। हमारे एनालिसिस के मुताबिक इन 3 डॉक्यूमेंट्स में वजन नहीं है। अब जिसमें मुझे वजन नजर आ रहा है और वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगी, वो है जो स्क्रैप मशीनरी का दावा था कि हमने मुंतकिल कराई 2001 में हुसैन नवाज साहब का, JIT ने रद्द कर दिया कि UAE मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस ये कहती है हमारा कस्टम्स डिपार्टमेंट जो है दुबई का, उसके पास कोई रिकॉर्ड नहीं है स्क्रैप मशीनरी कभी मुंतकिल हुई थी इधर से। ये लोग नए डॉक्यूमेंट सामने लाए हैं, प्रोड्यूसर साहब टीवी पे दिखाइए, और ये स्टैम्प्ड हैं, दुबई कोर्ट नोटरी पब्लिक से भी स्टैम्प्ड हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स UAE से भी स्टैम्प्ड हैं ये लेटर्स, और ऑफ कोर्स हमारे कॉन्सुलेट जनरल की तरफ से भी ये स्टैम्प्ड हैं ये लेटर्स। सो ये स्टैम्प, जबरदस्त स्टैम्प्स लगे हुए हैं, ऑथेंटिकेटेड डॉक्यूमेंट लग रहा है। और इसके अंदर आई थिंक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि ये शारजा का लिखा हुआ है। यू थिंक इधर कहीं कोताही हुई है JIT से? हाँ, इधर मुझे कुताही लगती है, और उसकी वजह यह है कि JIT का जो फोकस है, उन्होंने वो दुबई से जो दुबई का जो कस्टम डिपार्टमेंट है उससे चेक किया। हाँ। तो उधर से इनके बयानात नहीं मिले। इनका ये फैमिली का ये मौकफ था कि जो हमारी जो ज्यादातर स्क्रैप मशीनरी गई है वो शारजा से गई है। अच्छा, अब इधर एक और फर्क देखें, अब इधर ये इनके पास ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, ठीक है, यानी उसका एक वजन भी है। जी बिल्कुल। जो नीलसन नेस्कॉल के बारे में है वो एक प्राइवेट कंपनी के। अब इस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट को हम इतना आसानी से रद्द नहीं कर सकते अनलेस के वो ऑफिशियल कोई जो सरकारी महकमा है वो ये बात ना कहे कि ये हमारा डॉक्यूमेंट नहीं। लेकिन जब तक ऑफिशियल है, सरकारी है, हम उसको वजन देंगे। जो नीलसन नेस्कॉल वाले हैं वो इनके प्राइवेट डॉक्यूमेंट है। ओके, उसको यही है कि आप एक फर्म के क्लाइंट है, उसको आप फीस भी देते हैं, उन्होंने काम क्या करना है वो तो इतनी देर आपका वो ओनरशिप और सारी चीजें छुपाने के लिए लगे हुए थे। तो अभी आपको क्या है कि वो इतने को ट्रांसपेरेंट बिजनेस में है कि जो आपको बताएंगे कि हम अपने रिकॉर्ड से हटके कोई चीज नहीं देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया उमर चीमा साहब, आपके वक्त का इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जो करीब से जानते हैं सारे इशूज को। शाहजी, अब आपने बात सुनी, बड़ा शोर मचा एकदम कि न्यू डॉक्यूमेंट्स मंजर आम पर आ गए। 2-3 चैनल्स तो ये भी तज्जिया भी कर बैठे हैं कि कल तो काया पलट जाएगी, शायद पलट भी जाए, अल्लाह बेहतर जानता है। बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि इनमें से 5 डॉक्यूमेंट्स में 4 तो पुराने हैं जो पहले ही दिए गए थे, आपने सुन लिया। एक स्क्रैप मशीनरी की मुंतकली के हवाले से जो है वो ज़रूर कंटेस्ट हो सकता है JIT की फाइंडिंग्स के हवाले से, बिकॉज JIT आई थिंक दुबई कस्टम से बात की थी, वो उनने जो दिया है वो शारजा से हुआ था। सो व्हाट डू यू थिंक? मेहर, जैसे कि आपने कहा कि ये कोई नया तूफ़ान नहीं है जो आपको दिखाई दे रहा है, ये चीज़ें वो हैं जो पहले वो पेश कर चुके हैं। एक नया इजाफा आप कह रही हैं है, बाकी ख़त पहले भी उनके पास थे। मैं उमर चीमा की बात से इस हद तक एग्री करता हूँ कि अगर आपने मवाजना करना है एक सरकारी ख़त किताबत में और ख़त में और एक प्राइवेट कंपनी फर्म के लेटर से जिनका वो क्लाइंट भी हैं और जिनके साथ उनके फाइनेंशियल इंटरेस्ट भी हैं, ठीक है ना, तो वहाँ तो फिर वो अपनी मर्ज़ी का ख़त बनवाना लिखवाना मैनेज किया जा सकता है, बेस्ट ऑफ माई रिकलेक्शन, ठीक है जी। दूसरा, जब आप बताना चाह रहे हैं, मुझे उस एक नीचे वाले जुमले की समझ नहीं आ रही कि हमारी कभी मरियम बीबी से मुलाकात नहीं हुई जी।
اس کی ضرورت محسوس کیوں ہو رہی ہے؟ وہ کلیئر کر رہے ہیں نا کہ مریم بی بی کا تعلق منقطع کر رہے ہیں, کٹ کر رہے ہیں کہ ہم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو یہ مینج لگتا ہے نا. We further confirm that JPCA Limited has never met with Miss Maryam Safdar nor have we taken any direct instructions from her. ان سے کبھی ڈائریکٹ احکامات بھی نہیں لیے نیلسن اور نیسکول کے حوالے سے, یعنی حسین صاحب ہی مینج کرتے ہیں. یہ تو دیکھیں نا, اس سینٹنس سے لگتا یہ ہے کہ یہ مینجڈ لیٹر ہے. یہ جملہ ڈلوایا گیا ہے مریم سے اس سارے کیسز کو لا تعلق کرنے کے لیے. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ جان گئے ہیں کہ ان کا کیس بہت کمزور ہے. اب پبلک اوپینین کو مینج کرنا ہے جی, اور یہ پبلک اوپینین مینجمنٹ کے لیے کیا جا رہا ہے. نہ صرف پبلک اوپینین کو مینج کرنا ہے, اپنے لوگوں کو جو ان کی اپنی جماعت کے لوگ ہیں, جو ان کی کہانی سے قائل دکھائی نہیں دے رہے, جو آج ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آنے میں دقت محسوس کر رہے ہیں, ان کو حوصلہ دینا ہے کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے. مجھے تو لگ رہا ہے سب دل و جان سے دفاع کر رہے ہیں, بلکہ اتنا کر رہے ہیں جو اپنا نہ دفاع کر سکے فائنینشیل اکاؤنٹس کا. رانجھا صاحب کو بھی دیکھیے گا, بھی ایکشن میں آئیں گے. دیکھیے 3-4 لوگ ہیں, یہ وہی ہیں 3-4 لوگ ہیں جو مخصوص ہیں. ایک وقفہ لے لوں جی, ایک سیکنڈ. وہ کرتے ہیں, پر لیکن بائی اینڈ لارج پارٹی میں تو بہت سارے لوگ ہیں. جی بالکل, ایک وقفہ لینا ہے. اینڈ شیری آئی ڈو اپولوجائز, یو نو دا پرابلم از کہ میں نے ایکچولی شو کا آغاز بھی آئی واز آل اوور دا پلیس بیکاز یہ ڈاکیومنٹس ابھی آئی ہیں, اور ان کو خود سمجھنے کے لیے آپ امیجن کریں, آج جج صاحب نے پھر بجا فرمایا کہ لیئر اپون لیئر اپون لیئر جو ہے وہ آف شور کمپنی ہے ٹو ہائڈ دا ایکچوئل پیپل اور ٹو ہائڈ دا ایکچوئل اونرز, جس کی وجہ سے سخت کنفیوژن. ایک وقفہ لے لوں, دین آئی وڈ آلسو لائک کہ اگر آپ یو گیو اس یور ان پٹ, کوئی میتھڈ ٹو دس میڈنس اگر آپ بھی سمجھا سکیں ہمیں تو, آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. ناظرین, آپ کو پہلے حصے میں تفصیلی طور پہ بتایا کس طرح یہ ڈاکیومنٹ ساری نئی نہیں ہیں, مگر ایک ضرور نئی ہے. اب دیکھیں گے کہ عدالت میں کون ویٹیج زیادہ رکھتی ہے. اسکریپ مشینری کے حوالے سے بینیفیشل اونر 48 گھنٹوں سے التجا کی جا رہی ہے کہ بتا دیجئے, ایک لیٹر دکھا دیجئے کہ حسین صاحب ہی بینیفیشل اونر ہیں. وہ نہیں ابھی تک کوئی آیا آفیشیل لیٹر. بہرحال موونگ فارورڈ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج وزیر اعظم نے بھی ایک بار پوچھا کہ میرا قصور کیا ہے. تو شیری رحمان صاحبہ آپ کے پاس آؤں گی. مجھے بتائیے کہ لاسٹ آئی چیک تو 1947 میں ہمارے ملک میں قانون بنا تھا کہ جدھر بھی آپ کے ایسٹس زیادہ ہوں اور آپ کی سورس آف انکم اور مینز نہ ہوں ایسے کہ آپ جسٹیفائی کر سکیں, تو وہ کرمنل مس کانڈکٹ ہے وچ فار اے پبلک آفس ہولڈر از کرپشن. تو ابھی بھی جب یہ پوچھا جاتا ہے کہ ہمارا قصور کیا ہے, یو تھنک جینوئنلی پوچھ رہے ہیں یا اپنے ووٹ بینک کو اپیز کر رہے ہیں جس طرح شاہ جی نے کہا؟ اسے تھینک یو مہر. اسے تو پہلے تو میں کہوں گی اسے اپنے دس از کال اسپیکنگ ٹو یور بیس, الائننگ یور بیس. تو یہ اپنی پارٹی اور وہ جو ان کو دفاع کرنے اب تیار نہیں ہیں. آپ تو شکر کریں آپ کو کوئی نون لیگ کا منسٹر یا بندہ مل گیا یا سینئر کوئی مل گیا. میں تو کل بھی شوز پہ تھی جہاں دیریلی سب غائب ہو رہے تھے, اور کچھ ہمارے پرانے جانے والے بھی ہیں سیاست میں جو آف دا ریکارڈ کہہ رہے تھے بھئی ہم سے یہ نہیں ڈیفینڈ ہوتا. تو اینی وے بات تو نکلے گی تو دور تلک تو جائے گی. اور اس وقت جو آپ واٹ یو آر گریپلنگ وتھ آر نیو ڈاکیومنٹس جو نیو ہیں نہیں. یہ ایک چینل پہ ریلیز ہوئے ہیں جیسے پتہ نہیں بہت بڑا انکشاف ہوا ہے, اور 11th آپ پہ یہ ڈاکیومنٹس سامنے دے دیے گئے ہیں اور اوہو فتح ڈکلیئر کی جا رہی ہے. ایسا نہیں ہے. ان میں سے 4 میں سے آپ نے کہا 5 ہیں, تو ان میں سے ایک شاید نیا ہوگا. زیادہ تر لوگ کہہ رہے ہیں انہوں نے دیکھے ہوئے ہیں اور ان سے گوش گزار ہوئے ہیں. اب بات یہ اگر نئے ڈاکیومنٹس پیش کیے جا رہے ہیں تو اس وقت کیوں پیش کیے جا رہے ہیں 1 سال بعد, آپ مجھے بتائیں. دوسری بات تو کچھ افواہ بھی اڑی ہوئی ہے کہ قطری فارن منسٹر کے خط کی بھی آمد اس سے لنک تھی, اور وہ 18 کو آئے 17 کو آئے ہیں اور 18 ایسے کوئی ڈیٹڈ ان کے پاس کوئی نیا لیٹر ہے. تو اس طرح کی کارروائیاں کی جا رہی ہیں. اب آئی تھنک فورینزک ٹیسٹنگ ہر ڈاکیومنٹ کی ہونی ضروری ہے. نہیں, اب تو بہت بڑا پینڈوراز باکس انہوں نے کھولا ہوا ہے. جس دن انہوں نے وہ کلپ اور فونٹ کیا ہے اور اس کے ساتھ ان کی موسیق فونسیکا تو الگ بات ہے, BVI کی اپنی انویسٹیگیٹو ایجنسیز نے کہہ دیا ہے کہ دس از پرابلمٹک.
تو اب تو کوئی بھی ڈاکیومنٹ ہو، جسے کرائے وولف کہتے ہیں نا، آپ سچ بھی کہہ رہے ہوں تو وہ اب کھل جاتا ہے ایگزامینیشن اور تفتیش کے لیے. تو مسئلہ یہ ہے، دو چیزیں اس سے ہوتی ہیں. دیکھیے حکومت وقت کی یعنی رولنگ پارٹی کی اس وقت کیا اسٹریٹجی رہی ہے. اسٹریٹجی جواب دہی کی نہیں ہے کہ ہم کوشش بھی کریں کہ جو بالکل انبار لگا ہے سوالات کا، اور بہت شرمندہ، میں تو بہت میاں صاحب شرمندہ تو ہوں کہتے ہیں کہ جن کو سوالوں کے جواب دینے چاہیے تھے وہ ہم سے سوال کر رہے ہیں. اشارہ پیپلز پارٹی زرداری صاحب کی طرف ہی تھا. کمال کی بات ہے. اور انہوں نے آج تو سیالکوٹ میں، مجھے افسوس سے میں کہوں گی، سیالکوٹ گئے ہیں، وہاں لائن آف کنٹرول پہ بمباریاں ہو رہی ہیں اور انہوں نے پوچھا تک نہیں، نہ جلسے میں نام لیا. نیشنل سیکیورٹی گئی بھاڑ میں ان کی نظر میں. اور مجھے بڑا افسوس ہوا ہے دیکھ کے کہ پاکستان کی ساکھ اس طرح مجروح ہو رہی ہے کہ ہم پرائم منسٹر اپنی بچت کرتے پھر رہے ہیں اور اپنی فیملی کے ڈاکیومنٹس اور دستاویزات، اور 1 سال سے یہ فلم چل رہی ہے اور اب تو ایسی نہج پر آ گئی ہے کہ سارا ملک مفلوج ہوا ہوا ہے. پھر یہ کہنا کہ دوسرے I don't even want to go. 2 دن پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو سے اپنا موازنہ کروایا جا رہا تھا، بالکل غیر مناسب اور ریڈیکولس موازنہ ہے. اچھا مجھے دیکھنا، let's try to figure out one thing. واقعی مجھے لگتا ہے، اور یہ میں اس لیے اب یہ میں کہہ رہی ہوں کہ یہ ڈیلے کرنے کی ٹیکٹک ہے. انہوں نے سارے وقت یہ ٹرائل کی طرف ہی جاتا نظر آ رہا ہے ابھی تک. یہ تو کوشش کریں گے، ایڑی چوٹی کا حتی الامکان کوشش ہوگی کہ یہ ٹرائل کی طرف جائے اور پھر اس کو اور ڈریگ آؤٹ کریں، پھر کہیں اور مینوفیکچر کر دیں ایک اور کہیں ڈاکیومنٹ اس طرح. مگر ٹو بی آنیسٹ ایکچولی ایک سیکنڈ ٹو بی فیئر بات کیجیے. آپ کو لگتا ہے جتنا اس کا بوجھ ہے ابھی شریف خاندان کو، اتنا کچھ گو تھرو کرنا پڑا ہے؟ I'm sure it's not easy at a personal level, at a family level. I'm sure یہ روز کا میڈیا ٹرائل بھی آسان نہیں ہوگا. وہ چاہیں گے کہ یہ اور 1 سال آگے چلے. Would anybody want that? Would anybody want to go through that? I'll tell you مہر، آپ سوچ بھی نہیں سکتی. کچھ لوگ، کسی کا ڈی این اے ایسا ہوتا ہے. میں تو اب تک ٹارچر ہو چکی ہوتی ہے. Unless they want کہ ہم مینج کر لیں. نہیں، مینج کر لیں اور ہم میں سے سارے کے سارے جواب دہی کی طرف. We would have grabbed the first opportunity to clear our names, okay? مگر یہاں یہ طریقہ نہیں ہے، یہ ٹیکٹک اور اسٹریٹجی اب یہ ہے کہ you drag it out. آپ اس کو اگلے الیکشن تک گھسیٹیں یا کم از کم سینٹ الیکشن تک گھسیٹیں، اور اس کے اوپر ایک تہ لگا کے رکھیں. روز کی ایک بینڈ سرکس، انہوں نے کہا نا سرکس لگایا ہوا ہے، تو عدالتوں کو بھی سرکس وہ بنانا چاہ رہے ہیں. خود ہی کہہ رہے ہیں کہ مینا بازار. مگر اگر ہم رانجھا صاحب کو بھی انکلوڈ کریں نا تو زیادتی ہم سارے تجزیے دے رہے ہیں. اب ان کی نمائندگی بھی ضروری ہے. جسٹ اے سیکنڈ رانجھا صاحب، کیونکہ آپ جوان ہیں، ینگ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، لائر بھی ہیں، کوئی بزرگ نمائندگی کر رہے ہوتے شاید میں ان سے نہ کہتی کہ موبائل اٹھائیں اور گوگل کریں. آپ اپنے لیڈر کو گوگل کریں. سر وہ ارب پتی بتائے جاتے ہیں گوگل کے اوپر، ارب پتی. مسئلہ یہ 4 اپارٹمنٹس کی منی ٹریل نہیں دے سک رہا خاندان. سر یہ بڑا مسئلہ ہے. سپریم کورٹ 48 گھنٹوں سے کہہ رہا ہے کہ سر اب تو دے دو، اب دے دو. آخری یہ وہ ہے. تو پھر بھی یہ پوچھتے ہیں آپ سب کہ ہمارا قصور کیا ہے؟ قصور یہی شاید سر کہ کوئی تو پبلک آفس ہولڈر کا اور ان کے اثاثوں کا کہیں نہ کہیں سے تو کوئی سمجھ آئے سر پیر اس طرح ارب پتی بنے. اس سے پہلے میں پہلی تو بات آپ یہ دیکھیں آج کورٹ میں راجہ صاحب ایک سیکنڈ ریسرچ ہے، آج جو ججز نے کیا کہا، انہوں نے کہا اب جب بھی وقفہ لیتے ہیں کوئی نئی دستاویزوں پہ قطری ٹائپ آ جاتا ہے نا، کچھ اپڈیٹڈ. دیکھیے اس ریسرچ کو جو گوگل ٹائپ ریسرچ ہے، پہلے تو بات ہے اس ریسرچ کو تو خیر اتنا وزن نہیں دیا جاتا. سورس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر وہ ریسرچ جو ہے وہ کسی لاگ سائٹ سے آ رہی ہے یا کسی اور گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ سے آ رہی ہے یا کہیں اور سے آ رہی ہے. چلیں یہ تو خیر ایک بات علیحدہ تھی. لیکن کمنگ بیک ٹو یور ریئل کویسچن وچ واز کہ بھائی منی ٹریل کیا ہے. دیکھیں جو آج ڈاکیومنٹس ریلیز ہوئے ہیں، ان ڈاکیومنٹس کے کانٹیکسٹ میں جو بات ہو رہی ہے، بات کیا ہو رہی تھی کہ جی مریم نواز جو ہیں وہ بینیفیشل اونر ہیں. ٹرسٹ ڈیڈ جو ہے وہ ایک کانکاکٹڈ سٹوری ہے یا ٹیمپرڈ ڈاکیومنٹ ہے. کیلبری کی انک آ گئی اور اس کے اوپر ایک ایکسپرٹ ایڈوائس آ گئی جس کو ہم نے ریفیوٹ کیا، اور اس کے اوپر ڈفرینٹ اوپینینز بھی آئیں اور وہ اوپینینز بھی لے کر آئیں گے جو اس کو ریفیوٹ کریں گے کہ یہ جو انک ہے یہ مارکیٹ میں کب سے ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو جے پی سی اے کے ڈاکیومنٹ ہے، اگر آپ اس ڈاکیومنٹ کو پورے دیکھیں اور اس کو ہمیں ضرورت یہ کیوں پیش آ رہی ہے اپنا دفاع کرنے کی، ہمیں ضرورت یہ اس لیے پیش آ رہی ہے کہ ہم پہ جو الزام لگایا جا رہا ہے اس الزام سے متعلقہ جو لوگ اس پورے پروسیس میں انوالو ہیں ہم ان سے کسی نہ کسی ایشو کے اوپر بھی اسسٹنس لے سکتے ہیں. یہ ہمارا لیگل رائٹ ہے. اب جے پی سی اے جو کمپنی ہے، اگر وہ کمپنی جو کہ سروس پرووائڈنگ کمپنی تھی،
اس نے پورا کا پورا بیک گراؤنڈ دے دیا, اس نے بتا دیا ہے کہ بھئی میرے ساتھ اس پوری ٹرانزیکشن میں کہیں بھی کوئی ڈیلنگز مریم نواز کی نہیں ہوئی. سو اٹ مینس کہ وہ اونر نہیں ہے. جس کمپنی کو میں پیسے دے رہی ہوں ایز اے کلائنٹ, دیکھیں میں کمپنی کے نیچے, مہر کمپنی کے نیچے ایک بندے نے سگنیچرز بھی کیے ہوئے ہیں, اور وہ کل کورٹ میں یا کسی بھی فورم کے اوپر آ کے اس کو جسٹیفائی کرے گا اور وہ اون کرے گا اپنے ڈاکیومنٹ کو, تو وہ تو ڈاکیومنٹ اس وقت اس کی تو ایک جو اس کی پریزنس ہے وہ تو بڑی بہتر ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو دوسرا ڈاکیومنٹ ہے جو منروا نے دیا ہے, منروا جب آ رہی ہے وہ منروا بھی یہ اسٹیبلش کری کہ ہم سے یہ کئی دفعہ سوال اٹھتا تھا کہ حسین اپنی کوئی اس کا کوئی دے دیں ڈاکیومنٹ کہ اپنی ان کی جو بینیفیشل اونرشپ ہے اس کے اندر کمپنی کے اندر ہے کہ نہیں ہے, اور منروا کہاں سے آ گئی, تو منروا کا بھی 2006 کا وہ ڈاکیومنٹ آ گیا. مانا کہ یہ ڈاکیومنٹس پہلے ریکارڈ پہ تھے, لیکن ان ڈاکیومنٹس کی جو ریلیونس تھی, جو ان کو سیکوینس وائز سیٹ کرنا تھا, وہ نہیں کیا گیا. جے آئی ٹی نے, اب میں یہ نہیں کہہ سکتا سپریم کورٹ کی بنائی, ایک سوال ہے, صرف ایک سوال ہے, لیکن ایک سوال ہے جے آئی ٹی سر, ایک سوال ہے, ایک لا فرم, ایک پرائیویٹ لا فرم جو اپنے کلائنٹ کے حق میں لکھ رہی ہے اور تصدیق کر رہی ہے اس کے نیریٹو کی, اس کے بیانیے کی, اس میں زیادہ وزن ہے یا ایک ملک کی انویسٹیگیٹو ایجنسی اور اٹارنی جنرل کے خط کا زیادہ وزن ہے؟ سمپل, یو آر اے لائر. مہر یو ہیو ہٹ دا بولز آئی. تو پھر جے آئی ٹی کہ جو واجد ضیاء صاحب ہیں ایک پرائیویٹ لا فرم سے لیگل اوپینینز لیتے ہیں, انویسٹیگیشنز کراتے ہیں, یو ہیو ہٹ دا بولز آئی کہ کیا وہ جو چیزیں ہیں وہ ریلیونٹ ہیں, اور ان چیزوں کی بیسس کے اوپر میوچل لیگل اسسٹنس کے تو 3 خط ہیں 3 ممالک کے, ان کا بیسس ہے. آپ کی شاید بات درست ہو, شاید بات درست ہو کہ وہ I'm coming back. As far as mutual legal assistance is concerned, ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ جو بی وی آئی کے اٹارنی جنرل ہیں, انہوں نے فائنینشیل انویسٹیگیشن ایجنسی کا جو ڈاکیومنٹ ہے اس کو انہوں نے ویریفائی کر دیا ہے. میں نے یہ ریسرچ خود بھی کی ہے کہ بی وی آئی کے بیچ میں کمپنیز کو جو ریگولیٹ کرنے والا ادارہ ہے وہ فائنینشیل انویسٹیگیشن ایجنسی نہیں ہے. بی وی آئی کے اندر کمپنیز کو ریگولیٹ کرنے والا ادارہ, جس طرح پاکستان میں ایس سی سی پیز ہے, ایس سی سی پی کمپنیز کی بکس مینٹین کرتا ہے, کمپنیز کے ڈائریکٹرز کے نام مینٹین کرتا ہے, ٹھیک اسی طرح بی وی آئی میں بھی ایک ادارہ ہے جو کمپنیز کے بیچ میں اٹارنی جنرل نے بھی اپنی پرائیویٹ ڈائری تو نہیں کھولی ہوگی نا جو تخت کے نیچے رکھی ہوئی ہے؟ اٹارنی جنرل نے سرکاری ریکارڈز ہی کھولے تھے. نہیں, میرے پاس اٹارنی جنرل کا لیٹر ہے سر. ہمارا یہ کویسچن جو ہے یہ پھر جائے گا والیوم 10 کی طرف کہ والیوم 10 کو کھول کے ہمیں بتا دیا جائے کہ اٹارنی جنرل سے کیا سوالات پوچھے گئے تھے. سر, آپ کے وکیل نے عدالت میں کہا ہے, جب جج صاحب نے کہا سوچ لو, کھول دیں, سوچ لو, کہتے نہیں سر اٹس اوکے, اٹس اوکے. سر آپ ادھر موقف اور دیتے ہیں اندر. نہیں, میری بات سنیں, جو انہوں نے کہا نا اٹس اوکے, میں اس کورٹ میں بیٹھا ہوا تھا اور میں بھی آج بیٹھی ہوئی تھی سر, میں بھی تب ادھر موجود تھی. میں آج 2 دن تو جاتا رہا ہوں. جب یہ بات ہوئی تھی, یہ کل ہوئی تھی, اور انہوں نے کہا تھا سوچ لیں, اور خواجہ صاحب نے کہا تھا مجھے ایکسس دے دیں, آپ اس کو پبلک نہ کریں بیکاز وہ آن گوئنگ ہے. تو ٹھیک ہے, انویسٹیگیشن اگر خراب ہوتی ہے. آپ کو یہ بھی کہا آنریبل کورٹ نے سر کہ حسین کی جس نے پکچرز لیک کی تھی ان کو پبلک کر دیں اس ادارے کا نام. آپ نے جیسے یہ کام انہوں نے کہا, آپ کے پر جلنا شروع ہو گئے, کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں کہ اس ادارے سے تعلق رکھتا تھا. دیکھیں میری بات سنیں, پر جلنے والی کیا بات ہے, سب کو پتا ہے کہ وہ جو ادارہ ہے وہ آئی ایس آئی ہے, اور اس ادارے کے بیچ میں اس میں کیا پر جلنے والی بات ہے؟ یہ تو دبانگ ہے. میں نے شاہ جی یہ صرف نہیں, میں اس میں کیا, اس میں گھبرانے والی بات نہیں ہے. ایکچولی ایک سیکنڈ سر, ایک منٹ, آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک پورا نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے اپنی فوج کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف؟ نہیں, میں نہیں, اب باری باری, I want everybody to contribute. Everybody sir. میں ایک بات کا میں جواب دے دوں کہ نیریٹو فوج کے اگینسٹ بلڈ ہو رہا ہے. دیکھیں ہم نے جو بریگیڈیئر نعمان کی انکلوژن ہے اس کے اوپر, آپ فوج کے شاید اندر جا کے یہ پتہ کر لیں کہ شاید آئی ایس آئی کے افسران کو بھی اس بات پہ اعتراض ہو کہ بریگیڈیئر نعمان کو وہاں پہ کیوں ڈالا گیا ہے, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم حاضر. مجھے بتائیں, آپ کو تو اعتراض نہیں تھا جب ڈان لیکس کی انکوائری میں آپ نے ڈالا یا پٹھان کوٹ کی انکوائری میں ڈالا؟ جو اچھے افسران ہیں, اچھے اور زبردست افسران ہیں, اور یہ کوئی نیا وہ نہیں ہے. بی بی کو اللہ جنت نصیب کرے, شہری صاحبہ کریکٹ می, بی بی شہید نے بھی ایک ریٹائرڈ جنرل کو ڈی جی آئی ایس آئی بنا دیا تھا. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جہاں تک یہ والی ساری ایشو ہے, شمس رحمان کلو, گوئنگ بیک ٹو دیٹ تھنگ, میں صرف آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو کورٹ کا ڈاکیومنٹ ہے, جو سیل ایگریمنٹ ہے, جس کے بارے میں دبئی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ 1980 کا سیل ایگریمنٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا,
सर मगर उसके ऊपर अपने दस्तखत ही नहीं पहचान रहे शहबाज शरीफ साहब। JIT के अंदर जाके उन्होंने कहा भी मैं नहीं पहचानता, मुझे तो ये याद ही नहीं है। देखिए शहबाज शरीफ साहब, ना तारिक शफी को कुछ याद है ना शहबाज शरीफ को। मैं आपको ये बताता हूँ कि JIT के अंदर जाके ना तारिक शफी को याद है ना उनको याद है, लेकिन डॉक्यूमेंट मौजूद है जो कि टेस्टेड है, वेरीफाइड है, ना भी याद हो डॉक्यूमेंट मौजूद है। Okay, let's get a little bit more inclusive now, रांझा साहब जी। देखिए पहली बात ये है कि रांझा साहब का ख्याल है कि ये जो खत आए हैं नए, जो कि नए नहीं हैं, उससे ये सारी पटिशन क्वाश हो जाएगी। मुझे नहीं लगता ये इनकी नहीं ट्रायल की तरफ जा रही। मैं आपसे डायरेक्ट सवाल पूछती हूँ सर, आप लोगों की डुगडुगी कौन बजा रहा है? आज फिर PM साहब ने कहा यलगार जारी है, डुगडुगी। और देखिए आप ये कह रही हैं ना कि ये किसको ये नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं। बार बार आप लोग उनको ताना मिलता है करप्शन के ऊपर, हमसे बात ना करो पीपल्स पार्टी से, कर रहे हैं। और आपको कहा जाता है कि आप किसी के इशारे पे चलते हैं। देखिए ना वही थे ना, वो नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं। नैरेटिव क्या है कि ये मेरी हुकूमत के खिलाफ साजिश हो रही है, ठीक है ना जी। अब साजिश जो है तो साजिश तो किसी के साथ मिलके की जा सकती है ना। एक तो ने आइडेंटिफाई कर दिया कि हम हैं जो साजिश का हिस्सा है, और दूसरा किसी से मिलके करेंगे ना साजिश। तनहा तो साजिश नहीं कर सकते ना बाहर। आज का जनरल ज़हीरुल इस्लाम कौन है? लेट मी आस्क यू दिस। 2014 में तो ज़हीरुल इस्लाम थे बकौल इनके, आज का कौन है? हमें तो नहीं मालूम, नहीं पता, हमें तो नहीं मालूम, इनको मालूम होगा। रांझा साहब इनको नहीं पता। अगर हुकूमत में तो ये है, बताएं ये IB इनके पास है और IB ओवर टाइम काम कर रही है, तो ये बता दें। देखिए मैं आपको यहाँ पे ये साजिश की जो बात होती है, साजिश को हम इस कॉन्टेक्स्ट में लेते हैं कि जो मेला फ्राइडे है, अगर हमारा जो मौक़िफ़ है वो सफ़ा मिसल पे JIT नहीं लेके आ रही, सुप्रीम कोर्ट का भी मेला फ्राइडे है। आई मीन आपसे पूछ रही हूँ, हमें नहीं लगता क्योंकि सर ये सुप्रीम कोर्ट सवाल उठा रही है। और आज जो वज़ीर आज़म कहते हैं कि ये सवाल कैसे उठा रहे हैं, तो सवाल तो सुप्रीम कोर्ट उठा रही है, तो फिर हिम्मत करें और कहें। नहीं, मैं आपको ये बात कर रहा हूँ, हिम्मत करने की जो बात है वो मैं आपको उधर नहीं हिम्मत करते ना। हिम्मत जो है वो तो सब में होती है, और वक्त आने पे हिम्मत जो है उसका मुजाहरा भी होगा। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, कंटेम्प्ट को ऑफ कोर्ट तब होती है जब आप कोर्ट के बारे में कोई एडवर्स रिमार्क्स देते हैं, जो कि हम नहीं दे रहे, हम एक डिबेट कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूं कि ये पिटीशन क्या फ्रिवोलस नहीं, ये स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट्स है। ये पिटीशन फ्रिवोलस है। So you're trying to say कि इस मुल्क का सबसे बड़ा इदारा जो है अदालत उज़्मा, वो एक फ्रिवलस काम में अभी तक लगा हुआ है, फ्रिवलस मश्क में। मैं कह रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट की हमारे अजीम अदारे के रजिस्ट्रार ने पहले उसी पिटीशन को फ्रिवलस कह के रिजेक्ट कर दिया। आगे बढ़े ना, पुरानी बातें करते हैं फिर रीएक्सेप्ट कर लिया। आगे बढ़े सर, एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड, मुझे ये बताइए। ओके जस्ट अ सेकंड सर, आई हैव टू ओके जस्ट 1 सेकंड, गिव मी अ सेकंड सर। मुझे ये बताइएगा शहरी साहिबा कि नेचुरली अभी सब सवाल सुप्रीम कोर्ट में उठेंगे कि जब बाहर की कंपनियां लॉसेस में जा रही थी, लोकल कंपनियां हुदैबिया इंक्लूडिंग चौधरी शुगर, ये सब लॉसेस में जा रही थी, तो वेल्थ किस तरह जो है वो इंक्रीज करती रही एक्सपोनेंशियली, ये सवाल भी हैं। और आपको लग रहा है कि इवेंचुअली इस पूरी सिचुएशन के अंदर मरियम बीबी का, बिकॉज ये भी जो अब सारे डॉक्यूमेंट सामने आए हैं, मरियम बीबी को अगर माइनस कर दिया जाए तो प्राइम मिनिस्टर इज सेफ? सॉरी आपकी आवाज़ कट गई, फिर आवाज़ कट गई इनकी। जी मैं आपसे पूछ रही हूँ जी, मैं चलें मैं इन नटशेल बताइएगा, आपको लग रहा है कि ये आने वाले चंद दिनों में रैप अप हो सकता है केस? देखिए आज तक तो यही तवक्को थी, आज तक यही तवक्को थी, और ये सिचुएशन काफ़ी तेज़ी से डेवलप हो रही थी। बहुत सारे शट एंड क्लोज जिसे कैसे एविडेंस सामने आई हुई थी, ओपन एंड शट जिसे कहते हैं। और उसके सामने आपने जो सवाल किया है एसेट्स एंड उनका ट्रेल, उनकी जो बुनियाद है वो कहाँ से पैसा आया, किधर से ट्रांसफ़र हुआ, उसमें बहुत तजादात थे। इनके अपने बयानात में तजादात थे, और इनका अभी तक पूरे 1 साल में यही स्ट्रेटजी रही है कि मुस्तकिल सीना जोरी पर काम चलता रहे। और जब और इसमें मुझे लगता है, अब ऐसा लगता है कि दे वर बाइंग टाइम। दूसरी बात यह है कि अभी भी जो जितनी भी चीज़ें सामने डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं, उन अगेन ये डिस्कशन अब ये हो रहा है रात को कि जी वो तो नए नहीं हैं और उनमें से एक नया है। तो ये 11th आवर पे नया डॉक्यूमेंट पैदा होना, वो भी इस तरह एडमिट होना, मुझे बताएं कि डेफिनेटली यू सी ऑफ कोर्स दे विल, लेकिन अब तक सुप्रीम कोर्ट की कोशिश ये थी
کہ اس کو جتنے جلدی کنکلوڈ کر سکیں کریں. ان کے بیانات میں بھی یہ نظر آ رہا تھا. ایک دو اہم سوال آپ لوگوں سے پوچھوں گی کیونکہ آپ لوگوں کا تجربہ رہا ہے اور آپ لوگوں نے بار بار یہ کہا. آج وزیر اعظم نے پوچھا کہ آپ کو ووٹ نہیں ملے تو میں کیا کروں, اور پھر انہوں نے کہا کہ بتاؤ مجھے کس سرکاری منصوبے سے ہم نے پیسہ بنایا ہے, یعنی نام لو. گو کہ یہ مہر یہ سیاسی گفتگو ہے, یہ سیاسی جملے بازی ہے. یہ بتانے کے لیے جو اپنا جو ووٹر ہے, اپنی جو سپورٹ بیس ہے جو ہلا ہوا ہے اس وقت, اس کا جو کانفیڈنس شٹر ہو گیا ہے, اعتماد اٹھ گیا ہے, اس کو بحال کرنے کی کوشش ہے. وہ پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر مجھے پاکستان سے محبت نہ ہوتی تو ایٹمی دھماکے نہ کرتا, کلنٹن سے میں $5 ملین لے لیتا. اب اس میں پیٹریوٹزم اور خدا کے لیے ایٹمی دھماکوں کا یہاں سے کس سے کیا تعلق ہے؟ پیناما سے کیا تعلق ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں نہیں, مگر اس لاجک کے تھرو تو جو بھی انسان کرپٹ ہے وہ محب الوطن یا اپنے ملک سے پیار نہیں کرتا. یہ دونوں چیزیں میوچلی ایکسکلوسیو تو ہونا تو ضروری نہیں ہے. There's so many people who are proud. مجھ شہید, مطلب غازی نہیں, شہید بننا چاہتے ہیں نا. یہ شہادت کی کوشش ہے. یہ ڈیریٹو سارا بلڈ کیا جا رہا ہے کہ دیکھیں میں ملک کی ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہا ہوں, یہ رکاوٹ بننا چاہتے ہیں. میں ایٹمی دھماکے کرتا ہوں, یہ کرتے ہیں, میرے خلاف بین الاقوامی سازش ہو جاتی ہے. سی پیک جو ہے اس کے راستے میں رکاوٹیں کون کر رہا ہے؟ کس کی آنکھوں میں دھول ڈال رہے ہیں؟ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ جذباتی ووٹر will buy this؟ جی جذباتی ووٹر جو ہے یہ بیانیہ لے گا, مانے گا؟ میرا خیال ہے ووٹر بہت آگے جا چکا ہے, لوگ بہت سمجھدار ہو چکے ہیں, وہ سب کی بات سنتے ہیں, سب کی بات سن کے اپنی رائے خود قائم کرتے ہیں. اچھا, اور رانجھا صاحب یہ معصومیت کے صدقے آج یہ بھی پوچھا, آج جو حساب جی نو ایبسولوٹ شہری صاحبہ آپ کے پاس آ جاتی ہوں. آج جو حساب ہو رہا ہے اس کا مجھے علم نہیں, وہ جینوئنلی کہہ رہے ہیں کہ مجھے علم نہیں ہے اس حساب کا, اور کیا یہ ہمارے کاروبار کا حساب ہو رہا ہے؟ نہیں, کاروبار کا کیوں نہیں حساب ہوگا؟ کاروبار کا تو حساب ہوتا ہے. اگر آپ سیاست میں ہیں, تیسری دفعہ پرائم منسٹر ہیں, تو کیوں نہیں حساب ہوگا؟ دوسری بات یہ کہ مجھے تو ہنسی آتی ہے جب وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے کام کرنے دیں, میں یہ سی پیک کی وجہ سے ہو رہا ہے, جیسے سی پیک کوئی کارپیٹ ہے جو رول ہو کے چلے جائے گا اگر ان کی حکومت غیر مستحکم ہوئی. دوسری بات یہ سینگ دیٹ کل دیکھیں ہمیں ملک کو ترقی کی طرف گامزن کرنا ہے, لوڈ شیڈنگ ہٹانی, بالکل کل سے زیرو لوڈ شیڈنگ شروع ہو جائے گی یہ اگر مستحکم ہو گئے, اپنی کرسی سے چپکے رہے. تو دیکھیے باتیں تو کافی اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہیں کہ یہ صرف پولیٹیکل بلسٹر ہے, اینڈ کلیئرلی اس کو کوریج بھی مل رہی ہے, لوگ اس کو سیریسلی بھی ڈسکس کریں. کیا کریں؟ آن اے لائٹر نوٹ آپ سے پوچھوں, آن اے لائٹر نوٹ یہ جوک چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ, رانجھا صاحب کہیں آپ لوگوں نے میاں صاحب کا نام پاکستان تو نہیں رکھ دیا کہ پاکستان خطرے میں ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ نہیں. مہر بات یہ ہے کہ ہم جب یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ جو آپ محبت اور حب الوطنی کا مظاہرہ کرتے ہیں, اس کے اوپر کئی دفعہ جو بین الاقوامی طاقتیں ہوتی ہیں, قوتیں ہوتی ہیں, ان کو اس پہ اختلافات رہے ہیں. اور مسلم ممالک کا اگر نقشہ اٹھا کے دیکھ لیں تو یہ 2-3 مسلم ریاستیں ایسی رہ گئی ہیں جن کے پاس اچھی فوج ہے, ایک اچھی نیشن ہے, ایک اچھی اکانومی ہے اور جمہوریت بھی ہے. یہ انٹرنیشنل کنسپیریسی ہے. تو یہ اس کے بیچ میں آپ کا پاکستان بھی اسی میں شامل ہے, ترکی بھی اسی میں شامل ہے, ایران بھی اسی میں شامل ہے. انٹرنیشنل کنسپیریسی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, میں آپ کو یہ بات کر رہا ہوں, نہیں آپ میری بات تو سنیں نا. شامت قریشی صاحب اختلاف کریں, اپنی باری پہ کریں. اب میں یہ بات کر رہا ہوں کہ نہیں, ہم تو پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے کہ انٹرنیشنل کنسپیریسی کیسے ہوگی, ہمیں سمجھا دیں, ہمیں قائل کر دیں نا. ہو سکتا ہے ہم آپ کے ہاتھ سے ہاں ملا دیں. بالکل میں آتا ہوں اس بات پہ. دیکھیں جی, جب بھی یہ ہوا کہ جب بھٹو صاحب نے OIC کال کی, بھٹو صاحب نے OIC کی, تو اس کے بعد بھٹو صاحب کا اور پیپلز پارٹی میں جہاں پہ شامت قریشی صاحب پیپلز پارٹی میں ہوتے تھے, اس وقت یہ بار بار کہہ رہے تھے کہ بھٹو صاحب نے مسلم امہ کو اکٹھا کیا اور انہوں نے یہ کر دیا, ایٹمی جو تھی اس کا تیاری کا سلسلہ شروع کیا, تو ان کو سزائے موت ہو گئی, یہ ان کو سزا دے گی. چلے بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. میرا وقت ختم ہو چکا ہے, یہ انشاءاللہ یہ چنک ریپیٹ میں چل جائے گا. بہت بہت شکریہ. بھیا بھٹو آپ بننا چاہیں بھی تو نہیں بن پا رہے, کوشش بہت ہو رہی ہے. چلے اچھا آگے بھٹو سے بھی آگے نکل گئے. نو شہری صاحبہ میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں, یہ جو ڈاکیومنٹس منظر عام پر آئی ہیں نا, عمر چیمہ wasn't a part of our show but we had to take his input, but really this never happened before, so I do apologize, but thank you so much for your time, really appreciate it. Good night, Allah Hafiz.